बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअक हुवल अब्तर। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मैं आप सब पाकिस्तानी सहाफ़ी भाइयों को खुशामदीद कहता हूँ और आपके साथ हमारे मोहतरम हाई कमिश्नर तशरीफ़ फरमा हैं, फ़ातमी साहब भी तशरीफ़ फरमा हैं और दूसरे अफसरान। मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। तो जैसा कि आप जानते हैं कि मैं अक़वाम मुत्तहिदा के जो सालाना जो होता है इज्तिमा, वहाँ पर मैं शिरकत करके पाकिस्तान इंशाअल्लाह वापस जा रहा हूँ। मेरी वहाँ पर मुख्तलिफ़ ममालिक के सरबराहान से, वज़ीर आज़म से उनसे मुलाकात हुई, बरतानिया के वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई, बड़ी अच्छी वहाँ पर गुफ्तगू हुई। और बांग्लादेश के जो डॉक्टर यूनुस हैं, इंटरिम गवर्नमेंट के हेड, उनसे बड़ी अच्छी मुलाकात हुई। तैयब अर्दवान साहब से, जो मेरे भाई हैं, तुर्की के सदर, इराक़ के वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई, कुवैत के जो वली अहद है उनसे मुलाकात हुई और दूसरे जो ज़ोमात हैं उनसे मुलाकात हुई। और बड़ी इसमें मुफीद बातें हुई और पाकिस्तान और अपने इन दोस्त और बरादर ममालिक के साथ ताल्लुकात को बढ़ाने की वहाँ पर हमने बड़ी मौसर गुफ्तगू की। मैंने बतौर मुंतखब वज़ीर आज़म पाकिस्तान के अपने ताईं एक हम्बल एफ़र्ट की कि पाकिस्तान के अवाम की जो आवाज़ है वो मैं पूरी दुनिया तक पहुँचाऊँ, चाहे वो फ़लस्तीन में और गज़ा में जो जुल्म और बर्बरियत के जो मज़ालिम ढाए जा रहे हैं। 40,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, हज़ारों बच्चे शहीद हो चुके हैं। इसी तरह लबनान में जो जो हमले किए गए हैं उसकी हमने भरपूर मज़म्मत की। और यानी ख़ुलासा ये है कि मैंने कहा कि फ़लस्तीन और गज़ा में फ़िलफ़ौर जंग बंदी होनी चाहिए और मासूम लोगों का जो लहू बह रहा है वो बंद होना चाहिए फ़िलफ़ौर। और आलमी ज़मीर को जागना चाहिए और एक जो आज़ाद रियासत है फ़लस्तीन की, वो उसका क़याम फ़िलफ़ौर होना चाहिए। मगर जंग बंदी और उससे भी पहले फ़लस्तीन को नुमाइंदगी यूएन में, उसको फ़िलफ़ौर उनको उनका नुमाइंदगी मिलनी चाहिए। इसी तरह कश्मीर में जो मज़ालिम ढाए जा रहे हैं उस हवाले से मैंने तफ़सील से बात की और बताया कि किस तरह कश्मीरी माएँ, बेटे, बुज़ुर्ग, नौजवान, बच्चे और बच्चियाँ किस तरह वो अपनी आज़ादी की जंग एक 100 साल से लड़ रहे हैं और किस तरह कश्मीर की वादी उनके खून से सुर्ख हो चुकी है। मगर हिंदुस्तान के जबर, हिंदुस्तानी अफवाज के जो जबर और उनका जो जुल्म है उसका उन्होंने भरपूर उनका मर्दाना वार मुकाबला किया और आज तक करते चले आए हैं। और जो एक छोटी मोटी उनको एक रियायत थी अंडर आर्टिकल 370, वो भी अगस्त 2019 में मोदी सरकार ने छीन ली उनसे। तो ये यूएन की करारदादें, अक़वाम सिक्योरिटी काउंसिल की करारदादें और हेग में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का फ़ैसला और पूरी दुनिया की मज़म्मत और कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों के साथ उनकी
पूरी सपोर्ट मैं समझता हूँ कि इसका तकाजा ये है कि यहाँ पर जबर और जुल्म अब ख़त्म होना चाहिए और कश्मीरियों को भी उनका हक मिलना चाहिए प्लेबिसाइड का, सेल्फ डिटर्मिनेशन का। इसके साथ मैंने पाकिस्तान के अंदर जो हमारी जो चैलेंजेस हैं उसका ज़िक्र किया, ख़ास तौर पर जो हमारे माशी चैलेंजेस हैं। मैं यहाँ पर तफसील में नहीं जाऊँगा, लेकिन ये कहूँगा कि पिछले 16 माह में भी अल्लाह ताला ने हमें ये इस्तेदाद बख्शी कि हमने पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट होने से बचा लिया, और उसकी तमाम शुरुआत उससे पिछली हुकूमत ने की थी। पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के दहाने पहुँच चुका था, और अब ताला ने अपनी कमाल मेहरबानी से और इज्तिमाई काविशों से डिफ़ॉल्ट से न सिर्फ बचे, बल्कि एक स्टैंड बाई एक एग्रीमेंट भी हुआ, और उसका आज अल्हम्दुलिल्लाह फल ये मिला है कि हमारा एक जो एक्सटेंडेड प्रोग्राम वो 25 तारीख़ इसी महीने वो मंजूर हुआ, $7 अरब का। उसी दिन मेरी IMF की जो MD हैं क्रिस्टीना, उनसे मुलाकात हुई। उसी दिन मेरी वर्ल्ड बैंक के सदर अजय बंगा से मुलाकात हुई, और दोनों ने पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है उसके ऊपर उन्होंने बहुत ही मस्बत उन्होंने बयानात दिए, और कहा कि पाकिस्तान अब अल्हम्दुलिल्लाह जो एक बहुत ही गहरे समुद्रों में जो पाकिस्तान माशी तौर पर हचकोले खा रहा था उससे निकल चुका है। अब स्टेबिलिटी और तरक्की की तरफ अब इंशाअल्लाह हम रवा दवा हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये आलमी इदारों का ये बयान आज भी मैंने पढ़ा है, जो नेथन है इनका IMF का जो एक नुमाइंदा, उसका एक आर्टिकल छपा है, और उसमें उन्होंने लिखा है कि पाकिस्तान अब इस्तेकाम और माशी तरक्की की तरफ अब रवां दवा है। आप सब जानते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह महंगाई इस वक्त 9.6% पे है, जो कि इसी महीने पिछले साल 32% पे थी, और स्टेट बैंक ने अभी पॉलिसी रेट 2% कम किया है, जो कि अब 17.5% पे आ चुका है। और इसी तरीके से पाकिस्तान के अंदर जो आम अशयाए खुर्द-ओ-नोश हैं उनकी कीमतें भी मुस्तहकम हो रही हैं, और वो जो बोझ था, बदतरीन महंगाई का बोझ गरीब आदमी को जिसने अपने बोझ तले कुचल दिया था, वो अल्हम्दुलिल्लाह अब वो सूरत हाल बहुत बेहतर हो चुकी है, और माशी तरक्की की तरफ हम इंशाअल्लाह बढ़ रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि एवरीथिंग इज़ हंकी डोरी। बेपनाह मेहनत, बेपनाह कुर्बानी, बेपनाह पसीना बहाना होगा। जो हमारा जो टैक्स बेस है उसको बढ़ाना होगा। जो लोग पहले टैक्स देते हैं उनके ऊपर मज़ीद टैक्सों का बोझ ला देंगे, ना मुल्क तरक्की करेगा, ना टैक्स बढ़ेंगे, ना माशी तरक्की होगी। हमें टैक्स बेस बढ़ाना होगा, और अशराफिया जिसकी ज़िम्मेदारी है, आज तक अगर कुर्बानी दी है पाकिस्तान में तो आम आदमी ने दी है, चाहे वो महंगाई हो उनके ऊपर बोझ पड़ा, चाहे वो टैक्स लगे उनके ऊपर बोझ पड़ा, चाहे दूसरे अखराजात उनके ऊपर बोझ पड़ा। आज आम आदमी 77 साल कुर्बानी देता है। आज कुर्बानी देने का वक्त अशराफिया का है। जो हैव्स जो हैं, हैव नॉट्स तो बेचारे महंगाई के बोझ तले पिस गए, और इंशाअल्लाह उनको अब उसमें से निकालने का वक्त है। और जिनको अल्लाह ताला ने साहिब हैसियत बनाया है उनका आज ये फ़र्ज़ है, और मुझे यकीन है कि वो बढ़ चढ़ कर इज़हार और कुर्बानी का मुज़ाहरा करेंगे, और पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली में अपना हाथ बढ़ाएंगे। मैं पहले भी बात कर चुका हूँ, आज फिर कहना चाहता हूँ कि IMF का प्रोग्राम ये पाया तकमील तक ना पहुँचता अगर
ہمارے انتہائی برادر ملک سعودی عربیہ، انتہائی برادر ملک یو اے ای، متحدہ امارات، اور انتہائی دوست ملک، بااعتماد دوست ملک چین اگر اس میں بھرپور کنٹریبیوشن نہ کرتے تو میں آج پھر ان تینوں ممالک کا خصوصی طور پر اور باقی ہمارے جو دوست ممالک ہیں ان کا عمومی طور پر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، جنہوں نے پاکستان کو ایک مرتبہ پھر مشکلات سے نکالنے کے لیے بڑھ چڑھ کے انہوں نے حصہ لیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں اس IMF پروگرام کی جو تکمیل کے جو مراحل ہیں اس میں وزیر خزانہ، سیکرٹری خزانہ اورنگزیب صاحب، چودھری امداد اللہ بسال صاحب، فارن منسٹر اسحاق ڈار صاحب اور فاطمی صاحب بیٹھے ہیں، ان کی اس میں ان کی کوآپریشن ہے۔ چین میں ہمارے جو سفیر ہیں اور پاکستان میں جو چین کے سفیر ہیں، اور اس طرح درجہ بدرجہ سب نے حصہ ڈالا ہے۔ اور اس کے ساتھ یہ بات نامکمل اور ادھوری رہے گی اگر میں چیف آف آرمی اسٹاف کا نام لوں، جنہوں نے ذاتی طور پر ان میں بے پناہ کاوشیں کی ہیں اپنی پوری ٹیم کے ساتھ، اور مجھے یہ کہنے میں کوئی باک نہیں کہ انہوں نے خصوصی دورہ کیا برادر ملک کا اور جا کر IMF کے حوالے سے بات کی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ اجتماعی کاوشیں ہیں جس کو میں کہتا ہوں ٹیم پاکستان، جس کو میں کہتا ہوں کہ ٹیم ورک، جوائنٹ ورک، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ IMF کا پروگرام ہوا، لیکن یہ بار بار نہیں ہوگا۔ I hope and pray to God this will be the last time۔ مجھے اعتماد ہے انشاءاللہ کہ پاکستان کے 24 کروڑ عوام کی شبانہ روز محنت سے، حکومت پاکستان کی محنت سے ہم انشاءاللہ اپنے اس مشن میں کامیاب ہوں گے۔ میں IMF کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہم پہ اعتماد کیا، اور اللہ تعالیٰ کا بے پایہ فضل و کرم ہے کہ ہم آج مشکلات سے نکل کر ترقی کی طرف ہم بڑھنے جا رہے ہیں۔ ایک ایک پائی قوم کی ہمیں بچانی ہوگی، اخراجات میں کمی لانی ہوگی، اور عوام کو سہولتیں ان کی دہلیز پر پہنچانی ہوں گی، تب جا کر انشاءاللہ یہ ہمارا خواب شرمندہ تعبیر ہوگا جس کے لیے لوگوں کی آنکھیں 77 سال سے ترس گئی ہیں۔ میں اپنے آپ سے پہلے مخاطب ہوں اور پھر پوری قوم سے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ ہم محنت کو ہم سکہ رائج الوقت بنائیں اور میرٹ کو سکہ رائج الوقت بنائیں، تو کوئی پہاڑ سمندر ہمارے راستے میں رکاوٹ نہیں ہوگی۔ میں نے 2018 میں کہا تھا کہ ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا، آئے چارٹر آف اکانومی سائن کریں۔ اس کو جس طرح پایا حقارت سے ٹکرایا گیا وہ تاریخ کا حصہ ہے۔ پھر میں نے کہا، پھر بطور لیڈر دی ہاؤس اب پھر میں نے اس کو دوبارہ ریٹریٹ کیا۔ میں نے کل اپنی تقریر میں بڑی وضاحت کے ساتھ، بہت صراحت کے ساتھ ساری بات بیان کی ہے۔ فلسطین کی جو آزاد ریاست کے قیام کے لیے اور 1967 کے جو جغرافیائی جو بارڈرز ہیں ان کے اوپر ہمیں جانا ہے، تو 9 مئی کے حوالے سے جس طرح جناب ہاؤس پر دعویٰ بولا گیا، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے وہ شہید جنہوں نے پاکستان کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا، ان کی روحیں تڑپ گئی ہوں گی۔ جس طرح GHQ پر ایک مذموم حرکت کی گئی اور ہمارے جو شہداء کی قبروں کی ان کی بے حرمتی کی گئی، جس طرح ہمارے غازیوں کی بے حرمتی کی گئی، ایک ناقابل معافی جرم ہے۔ یہ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ انشاءاللہ وہ میرے قائد میاں محمد نواز شریف کا جو خواب تھا اور ہے کہ پاکستان ایشین ٹائیگر بنے گا، تو ان کے تیسرے دور میں جب وہ وزیر اعظم تھے 2000
13 سے لے کے 2017 تک 17 کے بعد ان کو جس طرح ایک سازش کی طرح ہٹایا گیا وہ آپ جانتے ہیں. تو کیا ترقی کی منزلیں طے کر رہا تھا پاکستان کی جو اپنا جی ڈی پی تھی وہ 6% کو کراس کر گئی تھی. پاکستان میں مہنگائی جو تھی وہ 3.5% تھی, آج 9.6 پہ ہے, اس وقت 3.5% تھی. پاکستان کے اندر بجلی کے 20 گھنٹے کے اندھیرے ختم ہو گئے تھے. انشاءاللہ مل کر ہم انشاءاللہ پاکستان کی حالت سنواریں گے اور مل کر اجتماعی کاوشوں سے پاکستان کو وہ مقام انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دے گا. پاکستان کے عوام کی بے پناہ محنت, ریاضت اور قربانیوں کے نتیجے میں جو اس کا حق ہے. برطانیہ سے ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں. ایک ہمارا دوست ملک ہے. برطانیہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کو بہت سپورٹ کرتا ہے, اور میں خود اس کا گواہ ہوں. جب میں چیف منسٹر پنجاب تھا تو برطانوی حکومت کے ساتھ ڈفٹ کے ساتھ, جس کو آج FCDO کہتے ہیں, ہماری بے پناہ شرکت داری تھی. تو برطانیہ ایک ہمارا دوست ملک ہے, اور ہم برطانوی حکومت کے جو بھی حکومت رہی انہوں نے ہمیشہ پاکستان کی سپورٹ کی. ہم ان کے شکر گزار ہیں.